बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आप दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज ये हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस में आप लोगों को तकलीफ़ ज़हमत दी है। हमारे आज के इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मीर अली मदद जत्तक डिप्टी पार्लिमानी लीडर, मैं पीपल्स पार्टी का पार्लिमानी लीडर सीनियर मिनिस्टर डॉक्टर साहब डॉक्टर काकड़ साहब हैं, अदी गजाला, मीना मजीद, फैसल जमाली साहब, असगर रिंद, असवंदियार काकड़, संजय कुमार, ये सारे दोस्त जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के यहाँ मौजूद हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जब से मारूज़ वजूद में आई, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इस मुल्क में जमहूरियत की बहाली के लिए एक तारीख़ी एक किरदार अदा किया। हमेशा जमहूरी क़ुव्वतों को मुनज़्ज़म किया और जमहूरी रास्ते पर पीपल्स पार्टी चलती रही। गुज़िश्ता 2 दिनों से बलूचिस्तान के 1.5 यूनियन कौंसिल के खुद साख्ता लीडर कभी 6 नुकात उठाते हैं कौमी, शेख मुजीब की तरह, कभी बलूचिस्तान के मसाइल की बात करते हैं, कभी दहशतगर्दों की सरपरस्ती करते हैं। कल उन्होंने जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे जो तनकीद की, हम हज़रत मूसा की तरह अल्लाह ताला ने जब हज़रत मूसा को हुक्म दिया कि फ़िरौन से बात करो तो उन्होंने कहा कि अदब से। पीपल्स पार्टी के कारकुन, पीपल्स पार्टी के जाले, हम अदब और एहतराम के साथ अख्तर मेंगल साहब को ये बताना चाहते हैं कि वो अपनी ज़ुबान को कंट्रोल करें। हम मज़म्मत करते हैं उसकी कि उन्होंने जो हमारी पीपल्स पार्टी के लिए, जो हमारे इराक़ी ने असेंबली बलूचिस्तान के लिए जो ज़बान इस्तेमाल की, उसकी हम शदीद अल्फाजों में मज़म्मत करते हैं। हम लोग ने पीपल्स पार्टी ने हमेशा बलूचिस्तान के बलूची रिवायात को पामाल नहीं की, उस रिवायात को कायम रखा, इज़्ज़त और एहतराम का। अगर कोई इज़्ज़त और एहतराम के रास्तों को बंद करता है तो फिर हम भी खामोश नहीं बैठेंगे, फिर उसको उसी ज़बान में हम जवाब देंगे। अख्तर मेंगल हुकूमत बलूचिस्तान से बैक डोर पे और फ्रंट डोर पे बात करते रहे। हम आज भी चाहते हैं कि दहशत बलूचिस्तान के अंदर अमन हो और दहशतगर्दी का ख़ात्मा हो। पीपल्स पार्टी ने हमेशा बलूचिस्तान के अंदर पीपल्स पार्टी के कारकुनों ने कोड़े खाए, आज़ियतें बर्दाश्त की, हथकड़ियाँ लगी, हम लोगों ने कभी भी भागने की कोशिश नहीं की। पीपल्स पार्टी बलूचिस्तान के अंदर जब से मारूज़ वजूद में आई है, पीपल्स पार्टी आज तक यहाँ पे उसकी वजूद है और हर इंतखाबात में पीपल्स पार्टी कामयाब हुई है। और जमहूरी तरीके से आज जो हम लोग यहाँ खड़े हैं, हम अवामी क़ुव्वत, अवामी ताकत, अवामी वोट से यहाँ आए हैं। अख्तर मेंगल की पार्टी वड यूनियन कौंसिल की एक पार्टी है, एक MP है, उसकी हैसियत एक यूनियन कौंसिल की, आधे यूनियन कौंसिल की है। आज वो दहशतगर्दों की सरपरस्ती करते हैं। बलूचिस्तान के अंदर ख़वातीन को के पीछे छुपते हैं। पीपल्स पार्टी ने हमेशा, हमारी क़यादत ने, चाहे ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो हो, शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो हों, उन्होंने मर्दाना वार इस मुल्क में आमरों का मुकाबला किया और ख़ुद हाथों में हथकड़ी लगाकर जेलों में गए। धमकियाँ, उनको पता था जब ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इस मुल्क को एक जमहूरी और पार्लिमानी सियासत के राह पर चलाया, तो पीपल्स पार्टी ने इस मुल्क को एक एटमी ताकत भी थी, उसको पता था कि साम्राज्यी क़ुव्वतें मेरी जान
لیں گی، لیکن انہوں نے اس چیز کی پرواہ نہیں کی۔ ان کی یہ خواہش تھی، کوشش تھی پیپلز پارٹی کہ یہ ملک مستحکم رہے اور یہاں پہ ایک جمہوری اور پارلیمانی سیاست ہو۔ بے نظیر بھٹو ملک سے جبری جلا وطن کیا گیا۔ جب ملک واپس آ رہی تھی تو ان کو یہ پتہ تھا کہ اس کی جان کو خطرہ ہے۔ 18 اکتوبر کا ثانیہ جہاں پہ ایک بہت بڑا بم دھماکہ ہوا دہشت گردی کا، 200 پیپلز پارٹی کے کارکنوں شہید ہوئے اس سانے میں، اور صبح کو بے نظیر بھٹو ان زخمی ہمارے جو پارٹی ورکر تھے ان کی مزاج پرسی کے لیے اسپتال میں پہنچی ہوئی تھی۔ پیپلز پارٹی نے کبھی بزدلانہ سیاست نہیں کی، نہ کسی کے پیچھے چھپے۔ اختر مینگل بلوچستان کے بلوچ قوم کے دشمن ہیں۔ میں بلوچ قوم کا اس کو دشمن نمبر اور ایک ناسور سمجھتا ہوں، اور وہ اپنی روایات، بلوچی روایات، کیا ادی فریال خواتین نہیں تھی؟ کیا وہ بلوچ نہیں تھی؟ جب کو رات کی تاریکی میں اس کو اٹھا کے جیلوں کے سلاخوں کے پیچھے جا کر بند کیا گیا تھا، مریم نواز کو بند کیا گیا، نواز شریف کو جیل میں ڈالا گیا۔ نواز شریف تو مریم نواز شریف لندن سے واپس آ کر جیلوں میں چلے گئے تھے۔ آج 16 ایم پی او کے اس کے وارنٹ گرفتاری جاری ہے تو خواتینوں کے سامنے چھپے ہوئے، 3 ایم پی او کے اس کے وارنٹ گرفتاری ہیں، اختر مینگل کے، چھپا ہوا ہے۔ پیپلز پارٹی نے، وزیر اعلیٰ نے بڑی کوشش کی، بیک ڈور سے بھی بات چیت چلی اور فرنٹ ڈور سے بھی بات ہوئی۔ اس کو کہا کہ بھئی ہم آپ کو باعزت طریقے سے شیوانی اسٹیڈیم دیتے ہیں، آپ آئیں وہاں پہ۔ جب ہمیں پتہ چلا کہ وہاں پہ 500 کلو بم دہشت گردوں نے پہلے سے اس اسٹیڈیم میں رکھا ہوا تھا، جس طریقے سے وہاں پہ پاس پہ ایک واقعہ سانحہ ہوا، اسی طریقے سے یہاں پر بھی ایک بہت بڑا دہشت گردوں کی منصوبہ بندی تھی، واقعہ رونما ہونے والا تھا، جو ہماری لا انفورسنگ اداروں نے اس کو ناکام بنا دیا۔ ہم جمہوری لوگ ہیں، حکومت بلوچستان کی ترقی، وزیر اعلیٰ بلوچستان ایک صوبے کی ترقی، خوشحالی، امن کے لیے کوشش کر رہے ہیں۔ ہم تمام جمہوری قوتوں سے بات کرنے کے لیے تیار ہیں۔ بلوچستان کے اندر ایک مخلوط حکومت ہے، پیپلز پارٹی پہ سی ایم کے ساتھ جو بیک ڈور سے جو بات چیت سردار اختر نے کی ہے، ہم پردہ رکھتے ہیں، پھر بھی اگر اس کا ہم پردہ اٹھا دیں تو اس صوبے میں پھر منہ دکھانے کے قابل نہیں ہوں گے۔ اختر مینگل وہ شخص تھے کہ یہاں پہ ایک وقت میں مسلم لیگ کے نواز شریف کی گاڑی چلاتے رہے، ڈرائیونگ کرتے رہے، تالیاں بجاتے رہے، پھر عمران خان سے 15 ارب روپے بلوچستان کی ترقی کے نام پہ لے کے جیب میں ڈالے، پھر جا کر دبئی میں بیٹھ گئے۔ بلوچ علاقوں میں ان کی طرف سے کوئی ترقیاتی کام نہیں ہوئے، نہ سی ایم کی حیثیت سے کیا، نہ ایم این اے کی حیثیت سے کی۔ ہم آج بھی چیلنج دیتے ہیں، آؤ مقابلہ کرو۔ آپ نے ریزائن دی ورڈ کے قومی اسمبلی میں، ہم مقابلہ کریں گے آپ کا وہاں پہ ورڈ سے، انشاءاللہ ہم جیتیں گے، پیپلز پارٹی جیتے گی۔ پیپلز پارٹی کی قیادت چاہے آصف زرداری ہو، چاہے ذوالفقار علی بھٹو تھا، چاہے محترمہ بے نظیر بھٹو، چاہے اب بلاول بھٹو، ہم نہ دہشت گردوں سے ڈرتے ہیں نہ گھبراتے ہیں۔ پیپلز پارٹی نے ہمیشہ دہشت گردی کے خلاف جدوجہد کی۔ آج بھی بلوچستان کے اندر پیپلز پارٹی دہشت گردی کے خاتمے کے لیے، امن امان کے لیے کوشش کر رہی ہے۔